डी चौक में पीटीआई के एहतजाज के बाद हुकूमत और तहरीक इंसाफ एक दूसरे पर कत्ल के संगीन इल्जामात लगा रहे हैं। एक तरफ पीटीआई ने 12 मारे जाने वाले कारकुन, 38 जख्मी होने वाले कारकुन और 139 लापता कारकुनों की फहरिस्त अदालत में जमा करा दी है और वजीर आजम शहबाज शरीफ समेत आला हुकूमती ओहदेदारों और नामालूम अफराद के खिलाफ कार्रवाई की इस्तदा कर दी है। तो दूसरी तरफ 24 नवंबर के एहतजाज में 3 रेंजर्स एहलकारों को गाड़ी के नीचे कुचलने के वाक़े पर इमरान खान के खिलाफ FIR सामने आ गई है, जिसमें इल्ज़ाम लगाया गया है कि यह सारा मंसूबा इमरान खान के हुक्म पर अडियाला जेल में बनाया गया। थाना रमना में इमरान खान, बुशरा बीबी और PTI की आला क़यादत के खिलाफ दर्ज FIR के मतन के मुताबिक तमाम वक़ुआ का मंसूबा अडियाला जेल में बनाया गया। रेंजर्स एहलकारों की शहादत का वक़ुआ इमरान खान की ईमा और हुक्म पर हुआ। यह मंसूबा मुख्तलिफ औक़ात में जेल में मुलाकात के लिए जाने वाली PTI की आला क़यादत के ज़रिए सिक्योरिटी एहलकारों को निशाना बनाना था। इस मंसूबे के गवाहों में जेल के कुछ कैदी, मुशक्क़ती और जेल में खुफिया पुलिस के मुलाजमीन शामिल हैं। मतन के मुताबिक इमरान खान के हुक्म की तामील के लिए बुशरा बीबी, अली अमीन गंडापुर, उमर अयूब, शेख वकास अकरम, सलमान अकरम राजा, मुराद सईद, जुल्फी बुखारी, रऊफ हसन, हम्माद अजहर और दीगर क़यादत ने बाहिमी साजिश के तहत एक हिकमत अमली बनाई। बुशरा बीबी और दीगर मंदरजा बाला मुल्जिमान ने वीडियो पैगाम के जरिए अवाम को मुश्तइल किया। PTI की क़यादत ने अवाम को फ़ौज और हुकूमत के खिलाफ बगावत पर उकसाया, जिससे ये वक़ुआ हुआ। इमरान खान और PTI क़यादत पर यह संगीन मुकदमा दर्ज हो गया है, जबकि खुद PTI ने डी चौक एहतजाज के दौरान कारकुनों की हलाकतों और गुमशुदगी पर इस्लामाबाद की सेशन अदालत से रुजू कर लिया है, जिस पर कल ही इब्तिदाई समाअत मुकर्रर कर दी गई है। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान की जानिब से दायर की गई दरख्वास्त में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर इत्तलात तथा तारड़, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, IG इस्लामाबाद, DIG ऑपरेशन इस्लामाबाद, SSP सिक्योरिटी और नामालूम अफराद को फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त में मारे जाने वाले 12 कारकुनों के नाम बताए गए हैं। गोली लगने से जख्मी होने वाले 38 कारकुनों की फहरिस्त दी गई है, जबकि 139 लापता कारकुनों की फहरिस्त भी दी गई है। इस सब के अलावा फौजी तहवील में जनरल फैज़ हमीद का ट्रायल आगे बढ़ रहा है। 9 मई के वाक़यात पर भी उनसे तफ्तीश की जा रही है। इस हवाले से द न्यूज़ के एडिटर इन्वेस्टिगेशन अंसार अब्बासी की जंग और द न्यूज़ में शाया होने वाली खबर के मुताबिक जनरल फैज़ हमीद ने सियासी या दीगर मामलात में PTI की रहनुमाई करने के इल्ज़ाम की सख्ती से तरदीद की है। बाखबर ज़राए के मुताबिक जनरल फैज़ हमीद की जिन सियासतदानों से राब्ते थे, उनमें नून लीग और पीपल्स पार्टी के कुछ सियासतदान भी शामिल थे। द न्यूज़ ने ज़राए के हवाले से बताया था कि जनरल फैज़ हमीद 50 के करीब सियासतदानों के साथ राब्ते में थे, जिनमें से बेशतर का ताल्लुक तहरीक इंसाफ से था। ज़राए के मुताबिक हुक्काम के पास इन राब्तों के शवाहिद मौजूद हैं, जिनमें इस बात के सबूत भी मौजूद हैं कि PTI की मुबैना तौर पर रहनुमाई की गई थी। इन राब्तों के बाज़ पहलुओं की तहकीकात जारी हैं। ताहम ज़राए के मुताबिक जनरल फैज़ हमीद का कहना है कि सियासी लोगों से ये राब्ते मामूल की समाजी बातचीत है। खबर के मुताबिक द न्यूज़ को बताया गया है कि कुछ मामलात में ये राब्ते मुबैना तौर पर कुछ ज़ाती कामों, जैसा कि किसी को मुलाजमत दिलवाना या किसी जानने वाले को टिकट देने के लिए किए गए थे। दूसरी तरफ इमरान खान अपनी ही पार्टी की क़यादत के रवैये पर मायूसी और हैरानी का इज़हार कर रहे हैं और ख़ुद पर एक के बाद एक केस बनने के बावजूद पार्टी का सख्त रद्द-ए-अमल न आने पर गुस्सा कर रहे हैं। मगर सिर्फ यही नहीं, इमरान खान की मुज़ाकरात की पेशकश पर हुकूमत की आबादगी नज़र न आने के बाद खुद तहरीक इंसाफ कन्फ्यूजन का शिकार हो गई है, या फिर हुकूमत का सर्द रवैया और अदम तवज्जो देखकर PTI इस तासुर को ज़ाइल करने की कोशिश कर रही है कि PTI के पास अब मुज़ाकरात के लिए हुकूमत का ही ऑप्शन बचा है, क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट ने तो इतने अरसे में लचक ही नहीं दिखाई और बज़ाहिर इस तासुर को ज़ाइल करने की कोशिश में मुज़ाकरात के हवाले से PTI क़यादत के मुतज़ाद बयानात सामने आने का सिलसिला शुरू हो गया है, जिससे ये सवाल उठ गया है कि तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के लिए पेश की शराइत से पीछे हट गई है या अब भी इस पर कायम है। क्या इमरान खान का भी वही मौक़िफ़ है जो पार्टी क़यादत बाहर बयान कर रही है? पहले पार्टी के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान ने मौक़िफ़ दिया कि मुज़ाकरात शुरू करने के लिए PTI पेश की शराइत नहीं रख रही है, लेकिन PTI के ही सेनेटर सीनियर रहनुमा अली ज़फ़र ने इमरान खान से मुलाकात के बाद कह दिया कि हुकूमत PTI की दोनों पेश की शराइत को मानेगी तो ही हम उसके साथ बैठेंगे और सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू नहीं होगी। अली ज़फ़र ने मज़ीद कहा कि कल परसों से जो तासुर दिया जा रहा है, उस पर इमरान खान गुस्से में थे और कह रहे थे कि हम मुज़ाकरात के लिए किसी से भीख नहीं मांग रहे और ना ही दरख्वास्त कर रहे हैं। हम पर इल्ज़ाम लगता था कि आपने मुज़ाकरात के दरवाजे बंद किए हुए हैं, हमने तो सिर्फ वो दरवाजे खोले हैं। मैं भी कल परसों का देख रहा हूँ कि इम्प्रेशन ये जा रहा है जिस तरह हम कोई दरख्वास्त कर रहे हैं कि हमारे साथ आके PTI के साथ आके मुज़ाकरात करें। और मेरी इमरान खान साहब से कल मुलाकात हुई और मैंने उनको ये पूछा तो बड़े गुस्से में थे और उन्होंने कहा कि ये कहाँ का ये मुज़ाकरात का ये तरीका नहीं होता, हम किसी से भीख नहीं मांग रहे, हम किसी से रिक्वेस्ट नहीं कर रहे मुज़ाकरात करें। हमने तो सिर्फ एक हमारे खिलाफ इल्ज़ाम ये लगाया जाता था कि आपने मुज़ाकरात या बातचीत के दरवाजे बंद किए हुए हैं, तो हमने सिर्फ वो दरवाजे खोले हैं। हम कोई किसी को रिक्वेस्ट नहीं कर रहे कि आप आके करें, बल्कि हमने
تو شرائط دو لگائی ہیں کہ اگر آپ نے مذاکرات کرنے ہیں تو پہلے یہ دو شرائط پوری کریں ہماری. اگر وہ ریکویسٹ مانتے ہیں تو ہمارے دروازے کھلے ہیں. جس کے پاس اختیار ہے بات کرنے کا اور جس کے پاس چاہے وہ کسی کا حکم کے تحت چل رہے ہوں یا نہ, جو بھی بات کرنا چاہتا ہے اختیار کے ساتھ آئے, ہم بات کریں گے. تو ہم نے بڑا کلیئرلی کہا ہے کہ اگر آپ نے مذاکرات کرنے ہیں آپ وہ دو جو کنڈیشنز ہیں, جو شرائط ہیں وہ پوری کریں. وہ پوری کرنے کے بعد ہم آپ کے ساتھ بیٹھیں گے تو پھر سول ڈس اوبیڈینس نہیں ہوگی. علی ظفر نے کل ہمارے پروگرام میں جیو نیوز کے نمائندے شبیر ڈار کی طرف سے کی گئی بات کی بھی تصدیق کر دی, جس میں انہوں نے بتایا تھا کہ عمران خان اپنی قیادت سے خوش نہیں ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ باہر سب گڈی گڈی چل رہا ہے. خان صاحب نے بہت شکوا کیا کہ گڈی گڈے کا کھیل کھیلا جا رہا ہے اور پارٹی قیادت جو ہے وہ بالکل سیریس نہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں میں اس سے بھی درج نہیں کروائی گئی؟ بالکل, میرے ساتھ خان صاحب نے یہی کہا تھا اور کل بیان بھی یہی دیا خان صاحب نے. اس لیے میں نے کہا کہ مجھے جو امپریشن ہے کہ مذاکرات ہم کرنے جا رہے ہیں اسی کے ساتھ اور ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ہم مذاکرات کریں, وہ نہیں. علی ظفر عمران خان کا پیغام پہنچا رہے تھے کہ پی ٹی آئی کی دونوں پیشگی شرائط پوری ہوں گی تو ہی حکومت کے ساتھ مذاکرات کے لیے بیٹھیں گے. مگر پرسوں ہی پارٹی کے چیئرمین بیرسٹر گوہر خان نے کہا تھا کہ مذاکرات مشروط نہیں ہونے چاہیے. اگر مطالبات ہی پورے ہو گئے تو آگے بڑھنے کے لیے کچھ رہے گا ہی نہیں. مشروط مذاکرات کہہ رہے ہیں جس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ اسیران کی رہائی ہو اور ساتھ میں 9 مئی اور 26 نومبر پہ کمیشن بنے. یہ نہیں ہے کہ پہلے آپ یہ بنا لیں تو پھر ہم آگے بڑھیں گے. اگر یہ سب کچھ ہو جائے تو پھر شاید آگے بڑھنے کے لیے تو کچھ رہے گا ہی نہیں. یہ تو ٹرمز ہے اور یہ تو مطالبات ہے. آگے کمیٹی بیٹھے گی, آگے بڑھیں گے تو یہ مطالبات اس میں حل ہو جائیں گے. ڈائلاگ کا تعلق ہے تو اس پہ کوئی پری کنڈیشن نہیں ہونے چاہیے. سیاست میں آپ ایک دوسرے کے لیے نہ معافیا منگواتے ہو نہ معافیا جو ہے نا شرط رکھتے ہو کہ آگے کی طرف بڑھے. مگر بات یہاں بھی ختم نہیں ہوئی. آج ہی پی ٹی آئی کے ایک اور رہنما اور ایم این اے شیر افضل مروت نے ایک الگ ہی دعویٰ کر دیا ہے اور کہا ہے کہ عمران خان نے تو ابھی مذاکرات کا کہا ہی نہیں ہے, ابھی تو صرف مذاکراتی کمیٹی بنائی ہے. جیو نیوز کے نمائندے ابوبکر صدیق سے بات کرتے ہوئے شیر افضل مروت نے مزید کہا کہ اس وقت پی ٹی آئی کے کارکنوں کے گھروں میں ماتم ہے. ایسی صورتحال میں مذاکرات کا شوشہ چھوڑنا مناسب نہیں ہے. مذاکرات کی باتیں کرنے سے کارکنوں کو مایوسی ہوگی. سول نافرمانی سے متعلق عمران خان کے احکامات پر عمل درآمد ہوگا. واضح ہو رہا ہے کہ بہت سے دیگر معاملات کی طرح حکومت سے مذاکرات کی پیشکش پر بھی پی ٹی آئی کی قیادت کا ایک موقف سامنے نہیں آ رہا ہے, یا پھر ممکنہ طور پر حکومت کے سرد رویے کو دیکھ کر تحریک انصاف واپس پرانی پوزیشن پر جانے کی کوشش بھی کر رہی ہے, مگر اس میں بھی کنفیوژن دکھا رہی ہے. اس کے علاوہ آج عمران خان نے علامہ راجہ ناصر عباس اور حامد خان کو بھی مذاکراتی کمیٹی میں شامل کر لیا ہے, جس کے بعد پی ٹی آئی کی مذاکراتی کمیٹی 7 رکنی ہو گئی ہے. مگر حکومتی رہنما مذاکرات کی بات پر پی ٹی آئی کو اس کا ماضی کا رویہ اور 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات یاد دلا رہے ہیں اور مذاکرات سے پہلے ان واقعات پر معافی, شرمندگی یا غلطی ماننے کا مطالبہ کر رہے ہیں. آج جیو نیوز کے مارننگ شو جیو پاکستان میں بات کرتے ہوئے وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے کہا کہ ابھی تک پی ٹی آئی نے مذاکرات کے لیے ہمیں پیغام نہیں دیا, پیغام ملا تو نون لیگ کی طرف سے انکار نہیں ہوگا. رانا ثناء اللہ نے 9 مئی سے متعلق موقف اختیار کیا کہ 9 مئی کے مدعی نے ہی پی ٹی آئی کو آفر دی ہوئی ہے کہ صدق دل سے معذرت کریں, تو اس معاملے کو دیکھنے کے لیے تیار ہے. انہوں نے مذاکرات کے لیے ایک کمیٹی تو بنائی ہے, لیکن ابھی تک انہوں نے یہ پیغام ہمیں نہیں دیا کہ جی ہم آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. ان کا پیغام ہمارے تک تو اب تک یہی ہے, آپ کے ساتھ کیوں بات کریں, آپ تو اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ بات کریں. تو اگر انہوں نے گورنمنٹ کو یا پرائم منسٹر کو اس بارے میں یہ پیغام بھیجا کہ جی ہم آپ کے ساتھ بھی اب مذاکرات کرنے کو تیار ہیں, تو میری یہ اسیسمنٹ ہے کہ پی ایم ایل این کی طرف سے جو ہے وہ پولیٹیکل ڈائلاگ سے کبھی انکار نہیں ہوگا. میں ہی اس کا مدعی کون ہے, انہوں نے تو ان کو آفر کی ہے کہ جی صدقے دل سے سچی بات کریں اور معذرت کریں, ندامت کا اظہار کریں, تو ہم اس بات کو جو ہے وہ دیکھنے کو تیار ہیں. لیکن انہوں نے ان کے اوپر ہی الزام لگا دیا ہے کہ جی یہ تو فالس لیگ آپریشن تھا, آپ نے تو خود ہی اپنے گھر کو آگ لگا دی ہے, خود ہی اپنے اوپر آپ نے حملے کروائے. تو اس سے تو پھر اور زیادہ بات کو بڑھانے اور تلخی ہونا بات ہے. لیکن پی ٹی آئی 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات پر حکومت کو قصوروار سمجھتی ہے اور مطالبہ کر رہی ہے کہ ان واقعات پر سپریم کورٹ کے 3 سینئر ججز کی سربراہی میں عدالتی کمیشن بنایا جائے. آج وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اپنے ویڈیو پیغام میں ایک بار پھر ڈی چوک میں ہلاکتوں کا الزام حکومت پر لگایا اور کہا کہ ہمارے بہت سے لوگ مسنگ ہیں اور ہمیں خدشہ ہے کہ ان میں سے بہت سے لوگوں کو شہید کر دیا گیا ہے, ہمارے خدشات کو دور کیا جائے. میں یہاں پر حکومت کو ایک پیغام دیتا ہوں کہ ہمارے بہت سے لوگ مسنگ ہیں, ان میں ہمیں خدشہ ہے کہ بہت سے لوگوں کو شہید کیا گیا ہے. ہمیں ہمارے تحفظات, ہمارے خدشات دور کیے جائیں. کس نے چلائی, کیوں چلائی, کس کے کہنے پر چلائی, ہر ایک بندہ جواب دہ ہے. ہم اس کا جواب بھی مانگیں گے اور آپ کو جواب دینا پڑے گا. یہ شہداء اس وقت 12 ہمارے
आइडेंटिफाइड है और इसके अलावा जो और हमारे इस वक्त 100 से ज्यादा गोली लगने वाले जख्मी हैं, ये सारे आइडेंटिफाइड हैं और मजीद आइडेंटिफाई हो रहे हैं। हम आपको इस तरह जाने नहीं देंगे, आपको जवाब भी देना पड़ेगा, हम आपको छोड़ेंगे नहीं। फौज हमारी है, फौज ने यहीं पे रहना है और इस अवाम की हिफाजत करनी है, हमने भी यहीं रहना है। इस अवाम ने, फौज के अंदर जो लोग भर्ती होते हैं वो हम में से ही होते हैं, हमारे में से ही होते हैं। ये मतलब परा सियासतदान ये इस वक्त फौज को और अवाम को लड़ाने की साजिश कर रहे हैं और इनकी ये साजिश कामयाब नहीं होने देंगे, आपने कामयाब होने देनी है। इसके अलावा आज महमूद खान चकजई की सरबराही में अपोजिशन इत्तेहाद का इजलास भी हुआ है।